अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको याद होगा कि 5 साल पहले का वाक़या है। एक फ़ैसला आया था अदालत की तरफ से, और वो फ़ैसला ये था कि उस वक्त के वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ नाअहल करार दिए गए थे। और अदालत ने 5 रुकनी बेंच में से अक्सरियती फ़ैसला था कि वो अपने अकामा बेस पे और नाअहल करार पाए हैं, और अदालती फ़ैसला था और उनकी साबित थी करप्शन, जिस पर वो नाअहल करार पाए और उनकी नाअहली पर मोहर लगाई गई थी। लेकिन उस वक्त की इस सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने अपना नारा बनाया, वोट को इज़्ज़त दो। जो आप सब ने सुना और आज तक उनका एक नारा चलता आ रहा है, वोट को इज़्ज़त दो। वोट को इज़्ज़त क्या क्या मतलब है? अब आवाम ने अगर किसी को वोट दे के मुंतखब कर लिया है, किसी की चालबाजियों से या किसी तरह से भी, जो भी कह सकते हैं, कोई भी हो सकता है, सिर्फ इनकी बात नहीं है। तो क्या अगर अदालत में कुछ साबित हो जाता है और अदालत उसको नाअहल करती है, तो इसमें वोट को इज़्ज़त दो की बात कहाँ से आ जाती है? क्या वोट जो लेके आए वो करप्शन पर भी या किसी अदालती फैसले पर नाअहल नहीं हो सकता? यकीनन हो सकता है। नाज़रीन, ये वाक़या याद दिलाने का मकसद मेरा ये था कि आज भी वही हो रहा है। आज भी हमारे इदारों को ब्लैकमेल किया जा रहा है। आज भी अपने ख़िलाफ़ फ़ैसलों को नहीं माना जा रहा। आज समाअत थी पंजाब के वज़ीर आला के इंतखाब के ऊपर, और पंजाब में जो वज़ीर आला का इंतखाब हुआ और उसमें वज़ीर आला परवेज़ इलाही को मुस्तरद कर दिया गया। 10 वोटों को मुस्तरद करते हुए डिप्टी स्पीकर की रूलिंग थी, उस पर समाअत जारी थी कि PMLN और हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से ये नुक्ता रखा गया सामने कि हमें ये बेंच मंजूर नहीं है और इस बेंच को हटाया जाए, और हमें नया बेंच चाहिए और ओपन कोर्ट चाहिए। ओपन कोर्ट का मतलब सारी कोर्ट में सिर्फ इनका केस चलेगा, और ओपन कोर्ट चाहिए जिस पर दोनों वकला के दलाइल हुए, और दलाइल के मुताबिक जो अली ज़फ़र थे, बैरिस्टर अली ज़फ़र, इनके वज़ीर आला के उम्मीदवार परवेज़ इलाही के जानिब से उन्होंने दलाइल पेश किए, और उनके दलाइल ये थे कि 2 से 3 बार ये 3 से 4 बार ये हुआ है, लेकिन 15 से ज़्यादा बार ये इस्तदा मुस्तरद की गई है। तो ये तो थे दलाइल अली ज़फ़र साहब के, जिनको अदालत ने सुना, और फिर अदालत का हुक्म आना था 5:30 बजे। लेकिन उससे पहले अदालत को ब्लैकमेल करने का अमल शुरू हो गया। सबसे पहले तो मरियम नवाज़ साहिबा, हमारी मोहतरम जो हैं, मैं उनका कोई ओहदा तो नहीं है, लेकिन मोहतरम वज़ीर आज़म को भी डिक्टेट करती हैं मोहतरमा, और हमारे तमाम इदारों को भी डिक्टेट कर रही होती हैं। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले हुई वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट से, साथ बिलावल भुट्टो साहब थे, जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं। पता नहीं खारिज इस टाइम नहीं थे, पाकिस्तान में मौजूद थे, पता नहीं कहाँ से आ गए थे। तो वज़ीर ख़ारजा हमारे थे, उनके साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके बाद हमारे जो मुअज़्ज़ज़ वज़ीर दाखिला हैं राना सनाउल्लाह, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई। ये सब ब्लैकमेलिंग की एक कोशिश थी। ब्लैकमेल कर रहे थे अदालत को कि अगर फ़ैसला ना हुआ तो ऐसे कर देंगे, ये फ़ैसला और वो फ़ैसला और इस अदालत का फ़ैसला। इससे पहले मौलाना साहब भी बड़ी बातें कर चुके हैं, अदालत की तौहीन एक तरह से कर चुके हैं। अब अदालत को तौहीन अदालत लगाती है या नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से अदालत को अपनी तौहीन बर्दाश्त नहीं करनी चाहिए। अदालत की तौहीन की जा रही है, तो अदालत को इस तरह से डिक्टेट किया कि अब आपने ये फ़ैसला ना किया तो हम ऐसे कर देंगे, हम सुनेंगे, हम इसमें अपने दलाइल पेश ही नहीं करेंगे, हम अपने दलाइल से हट जाएंगे। तो इस तरह से अदालत को डिक्टेट किया गया। लेकिन बात ये है कि अदालत को इस प्रेशर में नहीं आना चाहिए था, और बात है भी यही कि अदालत इस प्रेशर में नहीं आई। अदालत ने अपना फ़ैसला अपने
آزادی کے ساتھ کیا. آزادی عدلیہ جس ملک میں ہو وہی ملک ترقی کرتے ہیں، اور پاکستان میں بھی یہی ہونا چاہیے، تبھی ترقی ہوگی. عدلیہ نے اپنا فیصلہ بڑی اچھی طرح سے لیا، اور ہمارے چیف جسٹس اور جو بینچ تھا، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر، انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہی بینچ سماعت کرے گا. آپ کو منظور ہے تو ٹھیک تھا، نہیں منظور، آپ دلائل نہیں دینا چاہتے تو ہم کہہ دیں گے ہم تو آپ کو بلا رہے ہیں، آپ دلائل نہ دیے تو کہہ دیں گے کہ آپ دلائل نہیں دے رہے. تو اس پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ اگر یہ لوگ دلائل نہیں دیں گے تو انہی کے خلاف یہ بات جائے گی، کیونکہ عدالت کو حق حاصل ہے. اگر عدالت کسی کو طلب کرے دلائل کے لیے، وہ دلائل نہ دے تو عدالت یک طرفہ فیصلہ سنانے کی صلاحیت رکھتی ہے. عدالت کو یک طرفہ فیصلہ سنانے کا حق حاصل ہے، اور عدالت وہی اپنا حق استعمال کر سکتی ہے، اور امید ہے کرے گی کہ اگر انہوں نے دلائل نہ دیے تو پھر یک طرفہ فیصلہ ہو جائے گا. وزیر اعلیٰ جو پرویز الہی اور مونس الہی ہیں، انہوں نے ایک بڑا اہم اقدام اٹھایا آج عدالتی لحاظ سے. انہوں نے اپنے تمام جو اراکین ہیں ان کو بطور گواہ پیش کیا، جس میں چودھری شجاعت کی بیٹی بھی شامل تھی، اور ان کی بیٹی نے بھی گواہی دی کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا، یہ اچانک سے خط آیا، اور ہماری پارلیمانی پارٹی نے یہ ڈیسائیڈ کر رکھا تھا کہ پرویز الہی صاحب کو ووٹ دیں گے. اور عدالت کا بھی یہی حکم تھا، اور آرٹیکل 63A بھی یہی کہتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی جو فیصلہ کرتی ہے وہی فیصلہ ہوتا ہے، اور جو باقی کسی کو فیصلے کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی پارٹی نہیں ہے. ہاں، 18ویں ترمیم سے پہلے پارٹی لیڈر کو حق تھا، اور 18ویں ترمیم کے بعد پارلیمانی لیڈر اور پارلیمانی پارٹی کو حق حاصل ہو گیا ہے، اور پارلیمانی پارٹی جو فیصلہ کرے گی وہی حتمی فیصلہ ہوگا. اور پارٹی لیڈر کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ باہر بیٹھ کے پارلیمان سے یا اسمبلی سے باہر بیٹھ کے اپنے فیصلہ لے پارٹی کا. اور پارٹی کے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا، اور اس اجلاس میں یہ پہلے سے ڈیسائیڈ ہو چکا تھا کہ یہی فیصلہ تھا کہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی بنیں گے، اور پرویز الہی کو ہی ہم نے ووٹ دینا ہے، لیکن اس سے نہیں مانا گیا. تو یہ معاملات ہیں، دیکھتے ہیں اب کہ کیا ہوتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا عدالتوں کو پریشرائز کرنے کا پرانا ایک طریق ہے ہمارے سیاسی جماعتوں کا، جو کہ بڑا غلط ہے. ہماری سیاسی جماعتیں ہمیشہ سے غلط کرتی ہیں، لیکن عدالت تو اپنا حق استعمال کرنا جانتی ہے، اور انشاءاللہ عدالتیں اپنا حق استعمال کرتی رہیں گی، اور اس طرح انصاف کے فیصلے کرتی رہیں گی. ایک اور بات میں یاد دلانا چاہوں گا کہ کچھ ماہ قبل کی بات ہے، یہی بینچ تھا، یہی جسٹس عمر عطا بندیال تھے، یہی سارے ججز تھے جنہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ عمران خان جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد آئے گی، اور تحریک عدم اعتماد کا حق حاصل ہے، کوئی روک نہیں سکتا. حالانکہ اس ٹائم عمران خان نے بھی ایک خط لہرایا تھا، اس خط کو بھی نہیں مانا تھا اس بینچ نے. تو اس وقت تو بڑی مٹھائیاں بانٹی گئی تھیں ہماری موجودہ سیاسی جو اقتدار ہے اس نے، لیکن اب ان کو اس فیصلے پر بڑا تشویش ہو رہی ہے. تو برائے کرم اس تشویش کو ختم کیجیے اور عدالتی فیصلوں کو ماننا شروع کیجیے، جو کہ جمہوریت کا حسن ہے. اسی بات کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.